अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आई होप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खुश पाश होंगे। भाई एक नए बहुत ही सीरियस वाले इम्पोर्टेंट से टॉपिक पे जो ना वीडियो बनाई है मैंने। तो स्पेशली जो बेचारे काले कैट्स होते हैं ना, वो इस मामले में बहुत ही अनलकी होते हैं कि लोग समझते हैं कि भाई ये मतलब क्योंकि ये जिन्नात वगैरह का भी काफ़ी सारी जो स्टोरीज़ हैं इनके साथ अटैच होती हैं। तो स्पेशली जो ब्लैक कैट होती है तो इसलिए भी लोग जो ना इनको मतलब थोड़ा अवॉइड ही करते हैं। तो जो वाइट कैट्स होती हैं या मतलब लाइट ब्राउन प्यारी प्यारी सी जो पर्शियन और दूसरी जो पिकी फेस या और भी प्यारी प्यारी जो ब्रीड होती हैं उनको खुशी खुशी अपनाते हैं। लेकिन जो काला बिल्ला का नाम सुनते जिस तरह के हम खुद जो है ना वो बड़े हो गए थे कि नहीं नहीं भाई, मेरे हस्बैंड ने बोला नहीं भाई काला बिल्ला नहीं, हमने तो लेनी नहीं ना काली बिल्ली। मतलब तब ये नहीं पता था कि मेल है फीमेल है, बस उन्होंने ये बोला कि पेयर है वाइट और ब्लैक है, मतलब दोनों सिबलिंग हैं तो हम दोनों ने इकट्ठे सेल करने हैं। तो हमें यही था कि नहीं भी वैसे भी हमने एक ही लेना है। तो बस वो किस्मत में लिखा हुआ था कि इन्होंने जो ना वो मेट करना था और फिर मिनी डोरा ने आना था। तो 4 कैट्स जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लाइफ में जो ना आनी थी ज़िंदगियाँ, तो बस जैसे तैसे करके ज़बरदस्ती समझ ले बस आ गई हैं। तो लेकिन किस हद तक ये बात ठीक है कि ये जो ना वो जिन्नात को देख सकते हैं या इनकी मतलब जो ना वो जिन्नात के साथ दोस्तियाँ भी होती हैं। डिफरेंट जो घोस्ट वगैरह होते हैं घर में आते हैं तो इनकी आपस में मतलब कन्वर्सेशन भी होती है, बातें भी होती हैं। तो ये किस हद तक ठीक है तो वीडियो में जानते हैं। तो वीडियो भी आप लोगों ने लास्ट तक वॉच करनी है, नहीं तो फिर मेरी मेहनत का कोई फ़ायदा नहीं होता। बहुत ज़्यादा मेहनत से ये वीडियोस बनती हैं। तो अगर बात की जाए ब्लैक कैट्स में इस तरह मतलब क्यों होता है या मतलब जिन्नात जो है ना वो ब्लैक कैट्स में ही क्यों आते हैं, तो ये इस हिसाब से बहुत ज़्यादा बेचारी अनलकी होती हैं। वाइट कैट्स बहुत ज़्यादा लोग उन पे सदके वारी जा रहे होते हैं। कुछ लोग अल्लाह माफ़ करे, मतलब मैं ख़ुद से नहीं बात कर रही, मैं अपने मतलब जो मुआशरा उसके बारे में बता रही हूँ कि कुछ लोग बोलते हैं कि भाई ये बड़ी जो है ना वो मनहूस लगती हैं। ब्लैक जो बिल्लियाँ होती हैं वो ऐसे होती हैं ऐसे होती हैं। बहुत सारी जो है ना वो मिथ बनी हुई हैं, गलत अफ़वाहें बनी हुई हैं इनके बारे में। तो आप लोगों को पता, अल्लाह का शुक्र है, मतलब मेरे अगर पिछले व्लॉग्स में जाएँ तो 2 साल से मैंने पैंथर को रखा हुआ है। उसके बाद डोरा भी होगी, हालाँकि डोरा ज़्यादा अट्रैक्टिव है और इतनी ज़्यादा फ्रेंडली और इतनी ज़्यादा क्यूट है ना कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। और जो वाइट कैट होती हैं बहुत ज़्यादा प्राउडी होती हैं और सच में मतलब ये बात हकीकत है। तो बहुत बार हमने सुना होगा कि भई जो जिन्नात होते हैं ना वो काला जो डॉग होता है, काला कुत्ता होता है, काली बिल्ली होती है, तो उसमें जो है ना वो अपनी मतलब शक्ल चेंज करके आ जाते हैं। तो मतलब वो किसी भी जो सूरत है ना उसमें वो अपना रूप बदल के आ जाते हैं। या जो काला इल्म करते हैं, ब्लैक मैजिक करते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा मतलब बिल्लियों को इस्तेमाल करते हैं। उनका जो है ना वो माँगते हैं कि भई काली बिल्ली लाओ, और उसका बाद में उसका जो ब्लड होता है उसका मतलब जो होती है ना वो जिसको बलि बोलते हैं, मतलब उनको खुश करने के लिए जो बिल्ली का ब्लड होता है ना वो उनके जो है ना वो समझ लें कि पेश करते हैं, बलि चढ़ाते हैं। तो इस तरह की काफ़ी सारी जो चीज़ें ना हमने सुनी होंगी। या आप लोगों ने भी अगर काली बिल्ली के बारे में, ब्लैक कैट के बारे में कोई कहानी सुनी है, स्टोरी अपने बड़ों से या अपने नेबर से, तो वो भी ज़रूर शेयर करिएगा। और ये पता नहीं इनकी कोई मतलब नफ्सियात ही होती है, अजीब ही मतलब सोच उन्होंने बनाई हुई है। या समटाइम इस तरह भी होता है कि कोई ब्लैक बकरा मांग लेते हैं, भाई काला बकरा मतलब दें, वो हमने बलि चढ़ानी है। तो काफ़ी सारी, अल्लाह माफ़ करे, इस तरह की चीज़ें सुनी हैं बचपन से। अल्लाह ताला ना इन चीज़ों से जो है ना वो पाला पड़े और इन सब चीज़ों से जो है ना वो दूर रखे। अब जिस तरह 2-3 महीने की बात है, लाहौर डिफेंस में बहुत मतलब सुना था। मतलब एक लड़की थी, बहुत ही समझ लें कि साइको ही इस तरह के लोग करते हैं, वरना पता नहीं वो मतलब कोई ब्लैक मैजिक करती होगी या मतलब वैसे ही साइको होगी थी। तो मतलब लाइव आके फेसबुक पे बोलती थी कि भाई मैं इसको मतलब अपनी कैट को मारने लगी हूँ, या मतलब रैबिट्स को मार देती थी। तो मतलब अजीब ही उसने माहौल जो है ना वो क्रिएट किया हुआ था। तो कुछ भी हो जाए घरों में तो लोग जो है ना वो इस तरह नफसियाती हो जाते हैं। तो अपनों को भी चाहिए कि भाई अपनों को ढेर सारा प्यार दें, टाइम दें। बाद में फिर लोग जो होता है ना वो कैट्स रख लेते हैं और फिर भी उनकी नफसियात जो होती है ना वो नॉर्मल नहीं होती, क्योंकि उनको अपनों की ज़रूरत होती है, कैट्स की ज़रूरत या एनिमल्स की ज़रूरत नहीं होती। तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना फिर वो साथ जुड़ जाती हैं।
تو بہت سارے لوگوں کا سسپینس ہوگا کہ بھی ہمیں جاننا ہے کہ ہمارے پاس اگر کالی بلی ہے یا بلیک ڈاگ ہے تو بھی ہمیں پتہ کیسے چلے کہ اس میں کہیں مطلب گھوسٹ تو نہیں آ گیا، کوئی جناب وہ جین وغیرہ کی اس نے شکل تو نہیں لے لی، یا ہمیں کیسے پتہ چلے کہ بھئی ہماری یہ ریئل کیٹ ہی ہے یا مطلب کوئی جین تو نہیں گھوم پھر رہا ہمارے ارد گرد۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ کیٹ کی شیپ لینا کوئی آسان بات نہیں ہوتی۔ بہت بار آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جنات جو ہے نا وہ مطلب کالی بلی کا جو ہے نا روپ دھار کے آ جاتے ہیں، یا بلیک ڈاگ کا، یا اسپیشلی جو سنیک ہوتا ہے اس کے بارے میں تو مطلب بہت زیادہ ذکر آپ لوگوں نے اسلام میں بھی سنا ہے۔ تو جو سانپ ہوتا ہے نا وہ اپنی مطلب شیپ چینج کرتا ہی رہتا ہے، تو یہ کوئی اتنا آسان عمل نہیں ہوتا۔ فرض کریں اگر کسی جن نے جو ہے نا وہ کیٹ کی شیپ لی بھی ہے تو یہ بہت ہی تکلیف دہ پروسیجر ہوتا ہے، ایون کہ اس سے کیٹ کی جو ہے نا وہ بعد میں ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ اتنا زیادہ آسان نہیں ہوتا کہ بھئی جب دل کیا ہماری کیٹ میں جو ہے نا وہ ایسے جین آ کے اور واپس چلا گیا تو ہمیں جی پتہ ہی نہیں ہوگا یا ہم ڈرتے ہی رہیں گے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، اللہ نہ کرے اس کی وجہ سے آپ کی کیٹ کی ڈیتھ بھی ہوئی ہوگی تو پھر آپ لوگوں کو مطلب پتہ ہی چل جائے گا کہ بھی آپ کی جو بلی ہے نا وہ مر چکی ہے۔ اور آپ لوگوں نے ایک چیز نوٹس کرنی بھی، ہماری کیٹ جو ہے نا وہ پہلے جیسی نارمل بیہیو کر رہی ہے یا مطلب پہلے سے بہت زیادہ عجیب عجیب چیزیں کر رہی ہے، ان ایون چیزیں کر رہی ہے کہ جس سے آپ لوگوں کو شک ہو کہ بھی کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے۔ تو یہ نہیں کہ آپ لوگوں نے فوراً اس طرف ہی جو ہے نا آپ لوگوں کا مائنڈ جائے، تو اس کو کوئی ہیلتھ ایشوز بھی ہو سکتے ہیں تو اس کو ایک بار چیک ضرور کروا لیجئے گا۔ یہ نہ ہو ان چکروں میں، کالے جادو اور جنات کے چکروں میں آپ لوگ اپنی کیٹ بیچاری کو جو ہے نا وہ بالکل ہی ڈر ڈر کے تو سائڈ پہ ہو جائیں، اس کے پاس ہی نہ جائیں اور اس کو مطلب مرنے کے لیے چھوڑ دیں۔ ویسے بھی بہت سارے جو ہے نا جنات کی اقسام ہوتی ہیں، بہت سارے شریر جنات ہوتے ہیں، وہ بہت زیادہ شرارتیں کرتے ہیں، ایون کہ آپ لوگوں کی چیزیں چھپا دیتے ہیں، کوئی نہ کوئی کپڑا چھپا دیتے ہیں۔ اور نیک جنات بھی ہوتے ہیں، کافی سارے اچھے جو جنات ہوتے ہیں نا وہ بھی دنیا میں ہوتے ہیں، مطلب ہر طرح کے جو جنات ہیں نا وہ دنیا میں ہیں۔ تو ایک شریر قسم کے شیاطین مطلب جو ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں، وہ بھی ہوتے ہیں، اور نیک جنات بھی ہوتے ہیں۔ تو چلیں خیر بھئی آج کے لیے اتنا ہی، امید کرتی ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو جلدی سے جا کے لائک کر دیں بھئی، شیئر کر دیا کریں، سبسکرائب مرضی ہے کرنا ہے تو کریں، ویوز آئیں گے تو ارننگ آئے گی نا۔ چلے جی، ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور ارننگ آئے گی تو میں کیٹس کے لیے ڈھیر ساری شاپنگ کروں گی۔ ابھی تو فی الحال فری آف کاسٹ ہی چل رہے ہیں، ابھی تو یہ سارا جو انجوائے کر رہے ہیں نا یہ ہمارے خرچے پہ ہی ہے۔ تو یقین کریں ان کے چینل سے ابھی میں نے 1 روپیہ بھی ارن نہیں کیا، تو وہ قسمت میں اگر ان کی کمائی لکھی ہوئی تو ہم مطلب کھا لیں گے یا مطلب ان کو کھلا دیں گے۔ کھانا ہم نے کیا ہے، اللہ کا شکر ہے اس سے پہلے ہی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا کھا رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ہسبینڈ کما رہے ہیں اور میں دوسرے چینل سے ارن کر رہی ہوں۔ یہ تو مطلب میں بس کیٹس رکھی ہوئی تھی تو انفارمیشن کے لیے جو ہے نا وہ مزید میں نے کہا چلے ساتھ ساتھ ویڈیو ڈال دیا کروں گی، تو بس یہ تھا۔ تو سال ہو گیا ان کا چینل مطلب بنائے ہوئے، تو آپ لوگوں کی سپورٹ ہوگی تو ارننگ کریں گے۔ میں سوچ رہی ہوں کہ جب بھی ان کی پہلی ارننگ آئے گی نا، پہلی پیمنٹ آئے گی تو میں ان کے لیے ڈھیر سارے ٹوائز جو ہے نا وہ بائی کروں گی۔ تو میں نے ان کا ہی سوچا ہوا اپنے لیے، تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں نا کہ میں سوٹ بناؤں گی یا جوتے بناؤں گی، تو ہمیشہ یہی ہے کہ میں سارے پیسے ان پہ ہی لگا دوں گی۔ اور دوسری جو کیٹس ہیں ان کو بھی لازمی جو ہے نا پہلی پیمنٹ آئے گی نا تو باہر جو کیٹس ہیں ان کو بھی ضرور جو ہے نا وہ میں خوشی میں چکن وغیرہ کھلاؤں گی ڈاگس کو نا۔ تو یہ کہ آپ لوگوں کی سپورٹ ہوگی تو میں ایسا کر سکوں گی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔